बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 40 अहादीस का सिलसिला चल रहा है जिनके ज़रिए से दीन को समझना आसान होता है, दीन पर अमल करना आसान हो जाता है। और इन 40 अहादीस में दीन को बड़ी ख़ूबसूरती से बयान किया गया है। हालांकि कुल अहादीस अगर मिलाकर देखें तो कई लाख है, 6 लाख के करीब तकरीबन अहादीस है, लेकिन उनमें से ये 40 अहादीस वो हैं कि जिन पर अमल करने से, जिनको समझने से दीन को समझना आसान होता है, दीन पर अमल करना आसान हो जाता है। तो आइए, आज हमारे यहाँ पर 25वें नंबर की हदीस है और इस हदीस में अल्लाह ताला के ज़िक्र की फ़जीलत को बयान किया गया है कि अल्लाह के नाम में और अल्लाह का नाम लेने में कितनी फ़जीलत की बात है। चुनांचे हदीस पाक के अल्फाज और कलिमात हैं। अन अबी ज़र्र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल अन्न उनासम मिन अस्हाबि रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ालू लिन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलल्लाह ज़हब अहलुद्दुसूरि बिल उजूर युसल्लून कमा नुसल्ली व यसूमून कमा नसूमु व यतसद्दक़ून बिफ़ुज़ूलि अमवालिहिम क़ाल अवलैस क़द जअलल्लाहु लकुम मा तसद्दक़ून इन्न बिकुल्लि तस्बीहतिन सदक़ा व कुल्लि तकबीरतिन सदक़ा व कुल्लि तहमीदतिन सदक़ा व कुल्लि तहलीलतिन सदक़ा व अम्रुन बिल मारूफ़ सदक़ा व नह्युन अनिल मुनकर सदक़ा व फ़ी बुद्इ अहदिकुम सदक़ा। क़ालू या रसूल अल्लाह अयअती अहदुना शहवतहु व यकूनु लहु फ़ीहा अज्रुन क़ाल अरअयतुम लौ वज़अहा फ़ी हरामिन अकान अलैहि विज़रुन फ़कज़ालिक इज़ा वज़अहा फ़िल हलालि कान लहु अज्रुन। रवाहु मुस्लिम। इस हदीस के रावी हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हैं और इनका तज़किरा इससे पहले गुज़र चुका है। अबू ज़र जुंदुब इब्न जुनादा अल-ग़िफ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ये फरमाते हैं कि एक मरतबा ऐसा हुआ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में चंद लोग आए, यानी सहाबा कराम आए। और आम तौर से सहाबा वो थे कि जो गरीब सहाबा थे, अहले सुफ़ा में से थे। ये आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में और आकर अपनी एक सिचुएशन रखी। और सहाबा जो आपस में, ज़ाहिर है कि कोई मालदार था, कोई गरीब था, हर तबके का आदमी था, तो लिहाजा उन्होंने आकर, इन गरीब सहाबा ने आकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपनी एक सिचुएशन रखी। और इस पर अगर गौर करते हैं तो पता चलता है कि सहाबा इकराम की सोच कैसी थी और उनका जहन कहाँ चलता था। आज हमारी हर चीज़ में हमारा जहन जाता है माल की तरफ, मादियत की तरफ, मटीरियलिज़म की तरफ जाता है, लेकिन सहाबा इकराम का जहन किस तरफ जाता था। आकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की और गोया के अपना दिल का दुखड़ा रखा और कहा कि या रसूल अल्लाह ज़हब अहलुद्दुसूरि बिल उजूर, कि ये जो हमारे मालदार भाई है, मालदार साथी है, ये तो जो है सारा अजर व सवाब हमसे ले गए और हमारा अजर व सवाब, हमारी नेकियां कम हैं, इनकी नेकियां ज़्यादा हैं। कहा कि कैसे? फरमाया कि इस तरह से युसल्लून कमा नुसल्ली, हम नमाज़ पढ़ते हैं ऐसे ही ये भी नमाज़ पढ़ते हैं, तो नमाज़ पढ़ने में दोनों बराबर हो गए। यसूमून कमा नसूमू, ये भी रोज़ा रखते हैं जैसे हम रोज़ा रखते हैं, तो रोज़ा रखने में हम दोनों बराबर हो गए। यहाँ तक तो बराबरी का मामला चल रहा था। अलबत्ता इनकी फ़जीलत, इनकी खुसूसियत ये है कि वह यतसद्दक़ून बिफ़ुज़ूलि अमवालिहिम, कि इनके पास चूँकि अल्लाह ताला ने माल दे रखा है तो ये माल अल्लाह के नाम पर ख़र्च करते हैं, सदक़ा करते हैं, और हमारे पास तो माल नहीं है, तो लिहाजा इस एतबार से ये नेकियों में हमसे बढ़ गए हैं। तो अब हम इसकी तलाफ़ी कैसे करें? हमारे पास तो पैसा नहीं है, तो लिहाजा पैसे की तलाफ़ी कैसे की जाए, ये गोया कि इनका सवाल था। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन सहाबा इकराम की जहन साजी की और इनको ये बताया कि देखिए कि आप, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी जहन साजी की कि तुम ये समझते हो कि सदका खाली पैसों से, माल से हो सकता है। नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि असल दारोमदार तुम्हारी नीयत पर है कि तुम जो भी काम करते हो और उस काम में अगर अल्लाह को राज़ी करना मकसद है और उस काम में अगर दिल की सच्चाई है तो वो सदका है। चुनांचे चंद नेकियों को गिनाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। फरमाया कि इन्न बिकुल्लि तस्बीहतिन सदक़ा, कि तुम जो भी तस्बीह पढ़ते हो तो इस पर भी सदक़े का सवाब मिलता है अगर आपकी नीयत दुरुस्त है तो। यानी एक सुबहान अल्लाह कहना,
اس پر بھی آپ کو صدقے کا ثواب ملتا ہے۔ اسی طرح بکل تکبیرۃ صدقہ، ایک مرتبہ اللہ اکبر جو کہتے ہو اس پر بھی صدقے کا اجر و ثواب ملتا ہے۔ ایک مرتبہ الحمدللہ کہتے ہو اس پر بھی اجر و ثواب ملتا ہے۔ ایک مرتبہ تم لا الہ الا اللہ کہتے ہو اس پر بھی صدقے کا ثواب ہے۔ اور اسی طرح امر بالمعروف کرتے ہو، نیکیوں کا حکم کرتے ہو، برائیوں سے روکتے ہو، یہ بھی سب کے سب صدقے میں داخل ہے۔ تو لہٰذا یہ ایسے صدقے ہیں کہ جو تم روزانہ کر سکتے ہو، اور شاید مال کا صدقہ آدمی روزانہ نہ کرے، یہ روزانہ کرے تو ایک مرتبہ کرے گا، بار بار نہیں کر سکتا ہے، لیکن یہ ایسے صدقات ہیں، نیکیوں کے صدقات جو آدمی جتنا چاہے اتنا کر سکتا ہے، اور بے شمار اعتبار سے اس کو کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اس پر بھی پھر ظاہر ہے کہ ایک دوسری روایت میں ہے، تو وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ فقراء صحابہ دوبارہ آئے، کہا کہ اللہ کے رسول ہمارے مالداروں کو بھی پتہ چل گیا، آپ نے جو نیکی کی فضیلت بتائی ہے تو ان کو بھی پتہ چل گیا، تو اب تو وہ ہم سے آگے ہی نکل جائیں گے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، کہ یہ اللہ کا فضل ہے، اللہ جس کو چاہتا ہے دے دیتا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ کہیں نہ کہیں جیسے مالداری میں اللہ نے کمی زیادتی رکھی ہے کہ کسی کو مالدار کسی کو کم مالدار بنایا ہے، ایسے ہی ثواب میں بھی تو کوئی زیادہ اور کم ضرور ہوگا۔ اب اس میں تو کچھ نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک اور بات ارشاد فرمائی جو واقعی غور کرنے کے قابل ہے۔ فرمایا کہ وفی بضع احدکم صدقہ، ایک آدمی جب اپنی گھر والی کے پاس جاتا ہے، یعنی اپنی بیوی سے جب صحبت کرتا ہے یا جو ہے اس سے قریب ہوتا ہے، تو اس پر بھی اس کو اجر و ثواب ملتا ہے، اس پر بھی اس کو صدقے کا ثواب ہے۔ تو اس پر صحابہ کرام نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول کہ یہ جا کر تو اپنی شہوت پوری کر رہا ہے، اپنے تقاضے کو پورا کر رہا ہے، تو اس پر بھی اس کو اجر ملے گا؟ یہ تو بات بڑی عجیب سی ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور مثال سے سمجھایا کہ یہ بتاؤ کہ اگر یہ اپنے خواہشات کو کسی غلط جگہ پر جا کر پورا کرتا تو اس کو گناہ ملتا کہ نہیں ملتا؟ فرمایا کہ ہاں گناہ تو ملتا۔ تو فرمایا کہ جب حرام کے کرنے پر گناہ ہے تو حلال کے کرنے پر اجر و ثواب بھی تو ملے گا۔ اسی طرح ایک روایت میں فرمایا کہ بیوی کے منہ میں لقمہ ڈال دینا یہ بھی صدقے کا ثواب ہے۔ تو لہٰذا دیکھیے دین ہمیں کتنا پریکٹیکل لائف سکھاتا ہے کہ ایک آدمی اپنی زندگی کیسے گزارے، اور اس میں ہر کام سے پہلے اس کی نیت پر سارا دار و مدار ہے۔ جیسے سب سے پہلی حدیث آئی تھی کہ انما الاعمال بالنیات، کہ تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ تو لہٰذا ہر کام کے کرنے سے پہلے ہمیں نیت دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہماری نیت کیا ہے۔ عام طور سے ایسا ہوتا ہے کہ ہم بہت سارے اچھے کام کرتے ہیں، لیکن یا تو اس میں نیت ہی نہیں ہوتی ہے، یا پھر بعض مرتبہ اس میں نیت کا فساد ہوتا ہے، غلط نیت ہوتی ہے، دکھاوے کی نیت ہوتی ہے، یا اور کسی طرح سے کسی نیک کام کا عوض دنیا میں چاہنے کی نیت ہوتی ہے، تو اس کی وجہ سے وہ عمل برباد ہو جاتا ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اسی عمل پر اجر و ثواب ملتا ہے کہ جس کی فضیلت کا استحضار ہو، یعنی سبحان اللہ کہنے پر کیا ملے گا یہ جب آدمی کو پتہ ہوگا، اندازہ ہوگا، تب جا کر اس کے سبحان اللہ کہنے پر وہ تمام فضیلتیں اس کو ملے گی۔ ورنہ جو ہے اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ سبحان اللہ کہنے پر کیا ملے گا، تو صرف سبحان اللہ کہنے سے ظاہر ہے کہ ایک آدھ نیکی تو ضرور ملے گی، لیکن لفظ سبحان اللہ پر جتنا بھی ثواب ہے وہ اس کے استحضار پر اور اس کی نیت پر اس کو ملے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔